बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम वकास वलाना है। आप मेरा यूट्यूब चैनल वकास वलाना ऑफिशियल देख रहे हैं। नाज़रीन, अभी जो मैं आपके सामने ख़बर लेकर आया हूँ वो ख़बर है ज़ाकिर नाइक साहब और उनके बेटे के हवाले से। ज़ाकिर नाइक साहब इंडिया में रहते थे। इंडिया ने हालात इतने तंग कर दिए कि वहाँ से उन्हें हिजरत कर कर मलेशिया जाना पड़ा। उनके बयानात अक्सर आप टीवी के ऊपर देखते हैं। ज़ाकिर नाइक ने अपनी ज़िंदगी बड़ी बेहतरीन गुजारी है और अभी भी वो दीन की खिदमत कर रहे हैं। ये एक प्रोसेस है, यानी जब हम देखते हैं ना ज़ाकिर नाइक साहब को, तो जब वो कोटेशंस कंपैरेटिव एनालिसिस करते हैं कुरान का, अंजील का, तौरात का, किताबों का, जो अल्लाह की किताबें हैं, इसके अलावा डिफरेंट रिलीजन्स का आपस में कंपैरिजन करके और उसमें से खुदा ताला की ज़ात के हवाले से वो पॉइंट ऑफ व्यू एनालिसिस देते हैं और टू द पॉइंट बात करते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग होता है कि ये कैसे एक बंदे का इतना जहन हो सकता है, हर चीज़ उसे याद हो। तो ये एक ट्रेनिंग का भी हिस्सा है। एक तो आपका लगन, मेहनत, आपकी सोच, आपकी एनर्जी, आपका मेंटल लेवल बेहतरीन हो, उसके साथ एक प्रोसेस होता है, एक ड्यू प्रोसेस है। इस प्रोसेस को अगर स्टेप टू स्टेप फॉलो करेंगे, बेहतरीन हिकमत अमली अपनाएंगे, अपनी ज़िंदगी को पंक्चुअल करेंगे, बेहतरीन तरीके से जिस तरह उनकी ट्रेनिंग है उसको गुजारेंगे, तो तकरीबन एक आम या आम से ज़्यादा, एवरेज से ज़्यादा बंदा है वो भी उस लेवल तक तो नहीं, लेकिन उस तरह की ट्रेनिंग ले सकता है, दीन की समझ ले सकता है। जब ज़ाकिर नाइक थे उस तरह से बात करते थे तो लगता था कि दुनिया में ये वाहिद हैं, लेकिन अब एक और पर्सनैलिटी है जो ड्यू प्रोसेस है, जिसका ट्रेनिंग का जो चल रही है और उन्हीं के फुट स्टेप के ऊपर काम कर रही है, वो है ज़ाकिर नाइक साहब के बेटे फारिक ज़ाकिर नाइक। ये इनकी 1994 के अंदर पैदाइश है। आप हिसाब लगा लें कि इनकी कितनी एज बनती है और इस हिसाब से ये बेहतरीन, यानी 25, 26, 27 साल के लगभग इनकी उम्र है। अब इनके लिए एक रिश्ता है। अब ज़ाकिर नाइक की ट्रेनिंग, उनका लाइफस्टाइल, वो मैं आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं, आप सबको पता है। लेकिन फारिक ज़ाकिर नाइक जो हैं, इनके लिए वो रिश्ता ढूंढ रहे हैं। लेकिन पहले ज़रा बात कर लेते हैं कि ये शख्स कहाँ से पड़ा, कौन है और किस तरह की ज़ाकिर नाइक को अपनी बहू चाहिए। मैं आपको इस वीडियो के अंदर, व्लॉग के अंदर आपने ज़रूर एंड तक देखना है, मैं सब कुछ तफसील से बताऊंगा। लेकिन रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कीजिएगा। अब ज़ाकिर नाइक के बेटे फारिक ज़ाकिर नाइक 10 जुलाई 1994 के अंदर ये पैदा हुए हैं। 5 फुट 7 इंच इनकी हाइट है, जो ज़ाकिर नाइक ने इश्तिहार दिया उसके मुताबिक। इनका जो चेहरे का रंग है गंदमी है। मलेशिया के अंदर इनकी रहाइश है। पर्सनैलिटी के हवाले से उन्होंने कहा कि बड़े हम्बल हैं, काइंड हैं, कंपैशनेट हैं, लविंग हैं और ज़्यादातर अखलाक के मालिक, और दीन की तरफ इनका रुजू जो है वो ज़्यादा है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हवाले से, क्योंकि ये बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि ज़ाकिर नाइक खुद डॉक्टर थे। डॉक्टर होने के बाद, मतलब मुझे जो ज़्यादा इंप्रेस करते हैं वो दुनिया के अंदर कि जिन लोगों की डिग्री कुछ और थी, काम कुछ और करना था, लेकिन दीन की खिदमत एक ऐसी की कि क्या बात है। एक डॉक्टर इसार अहमद साहब, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, 2010 के अंदर दुनिया से चले गए। थे वो डॉक्टर, लेकिन जो उन्होंने खिदमत की ज़ाकिर नाइक की तरह, ये इंडिया में लगे हुए थे, वो पाकिस्तान के अंदर लगे हुए थे। और उसके बाद ज़ाकिर नाइक भी डॉक्टर थे, लेकिन उन्होंने जिस तरह दीन की खिदमत की वो भी काबिल एहतराम है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो फारिक की हैं, जो उनके बेटे हैं, बैचलर डिग्री उन्होंने की है शरिया के अंदर इमाम मोहम्मद बिन सऊद इस्लामिक यूनिवर्सिटी रियाद सऊदी अरब से। और इसके बाद वो मास्टर कर रहे हैं फ़िक्का के अंदर, असूल अल फ़िक्का एट इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी मलेशिया के अंदर वो अपना मास्टर डिग्री इस वक्त हासिल कर रहे हैं। सेकेंडरी एजुकेशन में वो कैम्ब्रिज इंटरनेशनल ASN लेवल एट इंटरनेशनल इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल एंड जूनियर कॉलेज मुंबई, जहाँ पर उनकी वालदा भी पढ़ाती थी, वहाँ से इन्होंने सेकेंडरी एजुकेशन हासिल की इंडिया से। और आप ऊपर हायर एजुकेशन में वो MS कर रहे हैं। लैंग्वेज जो है वो कह रहे हैं कि इंग्लिश के अंदर फ्लुएंट हैं और अरबिक के अंदर भी ये फ्लुएंट है। एडिशनल स्पोकन लैंग्वेज उर्दू और हिंदी। उर्दू ये बोलते हैं, बड़ी अहम चीज़ है, क्योंकि इंडिया के अंदर ज़्यादातर लोग हिंदी बोलते हैं, लेकिन अपने बेटे को उन्होंने उर्दू और साथ जो पोइट्री है वो भी सिखाई है। अब इन्होंने जो ऐड दिया है रिश्ते का ज़ाकिर नाइक साहब ने अपने बेटे के लिए, उसके मुताबिक इस्लामिक एक्टिविटीज़ इनकी ये हैं कि ये दाई हैं, स्पीचेस देते हैं। पीस टीवी के ऊपर ये 3 स्टार के नाम से प्रोग्राम करते हैं। और इसके अलावा क्वेश्चन एंड जो आंसर हैं, आस्क शेख फारिक ऑन पीस टीवी, ये वीकली बेस के ऊपर करते हैं, जिसमें आप इनसे सवाल कर सकते हैं, कोई भी सवाल करें। तो एक 26 साल का, और ये आज से नहीं बल्कि 2010 से ये मुसलसल प्रोग्राम्स कर रहे हैं। जब ये छोटे से थे, मैं देखा करता था
میں حیران ہوتا تھا کہ کیا عظیم باپ ہے، کیا عظیم ٹریننگ ہے اس باپ کی کہ وہ اپنے بچے کو اتنا ٹرین کر رہا ہے کہ چھوٹے بچے جو ہمارے چھوٹے بچے کھیل کود میں لگے ہیں اور وہ دنیا کے بڑے بڑے برینز کو، بڑے بڑے داڑھی والے، سفید داڑھی والے، بڑے بڑے فقہ کے ماہر لوگ جو ہیں وہ اس سے کویشچن کرتے ہیں اور وہ ٹو دا پوائنٹ ایگزیکٹ جس طرح ذاکر نائک صاحب جواب دیتے ہیں وہ جواب دیتا ہے، ایک ٹاپک رکھ لیتا ہے اور اب وہ ٹاپک سے بھی باہر ہو چکے ہیں، یعنی آپ کوئی بھی کویشچن اینڈ آنسر کر سکتے ہیں، وہ لائیو بیٹھ کر بھی آپ کو جواب دے سکتے ہیں، اس قابل اللہ تعالیٰ نے اور ذاکر نائک کی محنتوں سے ہو چکے ہیں جو وہ اپنی ایڈ کے اندر کہہ رہے ہیں۔ جو کنٹریز ہیں جہاں پر وہ سپیچ ذاکر نائک کا بیٹا کر چکا ہے، اشتہار کے مطابق ذاکر نائک کے وہ کہہ رہے ہیں سعودی عربیہ، یو اے ای، قطر، کویت، بحرین، اٹلی، انڈونیشیا، ملائیشیا، سری لنکا، مالدیو، موریشیس، گیمبیا، انڈیا اور مختلف ممالک جو آپ لوگوں نے کبھی وزٹ نہیں کیے ہوں گے، اتنے ممالک میں جا کر وہ سپیچ کر چکے ہیں اور وہ بھی فقہ کے اوپر سپیچ اور اس کمپیریٹیو انالیسز اسلام کا وہ کر چکے ہیں ایک چھوٹی سی عمر کے اندر۔ اسلامک اچیومنٹس وہ ہیں کہ وہ قرآن کے حوالے سے انہوں نے بڑی اسٹڈی کی ہوئی ہے، کوٹیشنز کرتے ہیں، بتاتے ہیں مختلف سپورٹس اچیومنٹ۔ یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ جب میں دیکھتا ہوں کہ ایک بچہ جو اتنی زیادہ اسٹڈی کرتا ہے کیا وہ اپنی ایکسٹرا کرکولر ایکٹیویٹیز کے اندر بھی اتنا ہی جو ہے وہ ایکٹیو ہے یا نہیں۔ تو سپورٹس اچیومنٹس اور ایکسٹرا کرکولر ایکٹیویٹی کے اندر ذاکر نائک کہتے ہیں کہ میرا جو بیٹا ہے وہ بیسٹ سپورٹس بوائے ٹرافی جیت چکا ہے، اسلامک انٹرنیشنل اسکول فار 5 کنزیکٹیو ایئر یہ بیسٹ بوائے رہا اپنے علاقے کے اندر، اپنے اسکول کے اندر، اور بلیک بیلٹ بھی یہ اپنے نام کر چکا ہے۔ اور ایکسٹرا کرکولر ایکٹیویٹی میں وہ فٹ بال کا بہت اچھا پلیئر ہے، سوئمنگ کا، ہارس رائڈنگ کا اور ٹریولنگ کا بھی۔ یہ ساری چیزیں رکھتے ہوئے بھی وہ بہترین دائی ہے، دین کا کمپیریٹیو انالیسس کرتا ہے، کویشچن اینڈ آنسر کرتا ہے، اور بیلٹ، بلیک بیلٹ، یعنی ایک طرف داڑھی رکھ کے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جس نے داڑھی رکھ لی وہ مسجد سے باہر نہیں نکلے گا، ایسا نہیں ہے۔ یہ ایک بیسٹ ایگزامپل ہے کہ آپ دنیا اور دین، بیسٹ دنیا کس طرح ساتھ لے کر چلتے ہیں، یہ وہ اپنے ایڈ میں دے رہے ہیں اور وہ ساتھ اپنے بارے میں بھی بتاتے ہیں، وہ تو آپ کو بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، مجھے سب کو پتہ ہے۔ ان کی مدر کے حوالے سے بھی بتاتے ہیں کہ وہ جو ہیں وہ بھی دائی ہیں، انہوں نے 20 کنٹریز کے اندر، مختلف ممالک کے اندر سپیچ کی ہے، جا کر وہ گھومتی رہیں اور جو ہے وہ پروگرامز بھی کرتی رہیں، ساتھ ہی وہ پرنسپل بھی رہی ہیں، پریزیڈنٹ بھی ایسوسیشنز کی رہی ہیں جو فیمیل کے حوالے سے بنی تھی اسلام کے اوپر، اور جس یونیورسٹی میں، کالج میں معذرت کے ساتھ، جہاں پر یہ فارغ پڑھتا رہا اس کی بھی وہ پرنسپل رہی ہیں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہ ساری چیزیں تھیں، اور ان کی بہن بھی، ان کی ایک سسٹر بھی ہے جو بھی دین کی تعلیم حاصل کر رہی ہے اور اس کی ڈگری بھی اس سال 2021 میں کمپلیٹ ہو جائے گی۔ یہ وہ انفارمیشن ہے جو وہ اپنے ایڈ میں دے رہے ہیں، لیکن بڑی انفارمیشن جو وہ مانگ رہے ہیں، مطلب ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں، نہ تو کوئی جہیز مانگ رہے ہیں، نہ ہی وہ کسی قسم کی ایسی خوبصورت لڑکی مانگ رہے ہیں۔ ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو پریکٹسنگ اسلامک لڑکی ہو، مسلم ہو، پھر وہ ہے سنہ کے اوپر عمل کرتی ہو، پیشنیٹ ہو، کمپیشنیٹ ہو، گھر، دین اور دنیا تینوں لے کر چلتی ہو۔ ایک چیز ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ انگلش میں فلوئنٹ ہو، ملائیشیا کے اندر ویلنگ ہو کہ وہاں پر وہ سیٹل ہو جائے گی۔ یہ تو کوئی بھی ہو سکتی ہے اگر ذاکر نائک کی بہو بنے گی، لیکن انہوں نے ساتھ یہ کہا کہ اپنے بندے کی ہر طرح، مطلب جو خامد ہوگا، جو ان کا بیٹا ہے، اس کی زندگی میں اس کو سپورٹ کر سکے، اس کے علاوہ ہمیں کوئی نہیں چاہیے۔ اگر وہ انگلش میں فلوئنٹ ہے، عربک اسے آتی ہے، اسلام کا اسے پتہ ہے، پریکٹسنگ مسلم ہے، نمازیں پڑھتی ہیں، دائی ہے، تو ہمیں ایکسیپٹیبل ہے، دنیا کی اور کوئی چیز بھی ہمیں نہیں چاہیے ہے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں وہ اپنی اس بہو کے حوالے سے وہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ اگر دنیا کے کسی بھی طبقے میں، کسی بھی قوم میں، کسی بھی نسل میں اگر ہمیں ایسی لڑکی ملی تو ہم اس کو اپنے بیٹے کے لیے کنسیڈریبل سمجھیں گے اور اس کی ساری جو خواہشات ہیں وہ پوری بھی کریں گے، اور ہم اسے اپنے ساتھ بھی رکھنے کے لیے تیار ہیں اگر وہ ہمارے ان پوائنٹ آف ویو جو پوائنٹس ہیں ان کے اوپر وہ پورا اترتی ہے۔ یہ اشتہار ہے جو کہ ذاکر نائک صاحب نے 24 سپٹمبر کو دیا ہے، یہ سرکولیٹ بھی کر رہا ہے۔ اگر دنیا کے اندر کوئی بھی ایسی لڑکی، کوئی بھی ایسا والد وہ خواہش مند ہے کہ اتنے عظیم باپ کے عظیم بیٹے کے ساتھ اپنی بیٹی کی یا اسے شادی ہو یا اسے داماد بنائے، تو یہ وہ ریکوائرمنٹس ہیں جو کہ ذاکر نائک مانگ رہے ہیں۔ نہ بڑا گھر، بڑی جائیداد، بڑا جہیز، کچھ نہیں، صرف اور صرف لڑکی کی ذات کو دیکھ کر، رنگ، نسل، ہر چیز سے الگ ہو کر وہ چاہتے ہیں کہ اسے میں اپنی بہو بنا لوں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔